बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि 10, 11 और 12 जुल्हज को कुर्बानी करना हर साहिब इस्तात मुसलमान पर वाजिब है। कुर्बानी भी दरअसल अल्लाह तबारक व तआला की इबादत की ही एक किस्म है और अल्लाह तबारक व तआला की राह में और उसकी खुशनुदी हासिल करने के लिए कुर्बानी करने वालों को फिर अल्लाह तबारक व तआला 3 इनामात से नवाजता है। वो कौन से 3 इनामात हैं और इसके अलावा बेशकीमती मालूमात हासिल करने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। मोहतरम नाजरीन, ये ईद उल अजहा का बाबरकत दिन था जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद की नमाज ईदगाह में अदा करने के बाद वापस अपने घर तशरीफ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में 2 मेंढे कुर्बानी के लिए पेश किए गए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुबारक हाथों में छुरी थामी और ज़बाह के लिए तकबीर भी पढ़ ली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर दुआ के लिए हाथ बुलंद फरमाए और यूं दुआ फरमाई, या अल्लाह, दोनों मेंढों में से एक मेंढे की कुर्बानी मेरी तरफ से होगी और दूसरे मेंढे की कुर्बानी मेरी उम्मत के उन तमाम गरीबों की जानिब से होगी जिनके पास कुर्बानी के लिए पैसा नहीं है, जो साहिब इस्तात नहीं है और माल ना होने की वजह से कुर्बानी का फरीजा अंजाम नहीं दे सकते। तो ए मालिक, मेरी कुर्बानी और मेरी उम्मत की कुर्बानी अपनी बारगाह में कबूलो मंजूर फरमा। ये दुआ फरमाने के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों मेंढे ज़बह कर दिए। इस दुआ से हमें यह मालूम होता है कि जो गरीब लोग कुर्बानी नहीं दे सकते तो उनके लिए खास तौर से ये इनाम है, ये उनकी फजीलत है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उनके लिए दुआ भी है कि जो नादार और मुफलिस कुर्बानी न कर सकें तो वो परेशान न हो बल्कि इस बात पर खुश हो जाएं कि उनके नाम का जानवर हमारे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुबारक हाथों से ज़बह कर दिया है। सुबहान अल्लाह। नाज़रीन किराम, हजरत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते हैं कि जो भी शख्स नेक नियति से और मुकम्मल खुलूस के साथ अल्लाह तबारक व तआला की राह में कुर्बानी करता है तो उस कुर्बानी से लेकर अगले साल आने वाली ईद की कुर्बानी तक अल्लाह तबारक व तआला उस शख्स के माल में से बरकत को खत्म नहीं करता बल्कि अल्लाह तबारक व तआला उसे रिज़्क़ वसी अता फरमा देता है। ये भी जान लीजिए कि कुर्बानी करके गरीबों को गोश्त खिलाना भी अल्लाह की राह में दावत और तबलीग के बराबर है। जो शख्स अल्लाह की राह में अपना माल खर्च करता है, गरीबों को खिलाता है, यतीमों पर शफकत वाला मुआमला करता है तो अल्लाह तबारक व तआला ऐसे शख्स को कभी भी किसी का मोहताज नहीं करता। हजरत सैयदना मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जो शख्स भी नेक नीयत से और खुलूस दिल से अल्लाह की राह में कुर्बानी के लिए बकरा खरीदता है या दूसरा जो भी जानवर खरीदता है, तकबीर पढ़ते हुए उसे ज़बह करता है, फिर उस जानवर के गोश्त के 3 हिस्से बनाता है। एक हिस्सा अपने घर वालों के लिए रखता है, बाकी 2 हिस्से गरीबों, मस्कीनों, यतीमों, दोस्त, अहबाब और रिश्तेदारों में तकसीम कर देता है तो अल्लाह तबारक व तआला ऐसे शख्स को 3 इनामात अता फरमाता है। लोगों ने हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से दरियाफ्त किया कि बताइए वो 3 इनामात कौन कौन से हैं, तो आपने इरशाद फरमाया, पहला इनाम तो ये है कि अल्लाह तबारक व तआला एक कुर्बानी से लेकर दूसरी कुर्बानी तक उसके मालो दौलत में बरकत नाजिल फरमा देता है। वो एक जानवर के लिए अल्लाह की राह में पैसा लगाता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसको 10 जानवरों के बराबर माल और दौलत अता फरमा देता है। अंदाजा कीजिए कि हमारे मुल्क में किस कदर गुर्बत और मुफलिसी है कि हमारे मुल्क के कई घराने ऐसे हैं जो सारा साल गोश्त नहीं खा पाते, उनके घर सारा साल गोश्त खरीदने के पैसे भी नहीं होते। तो जब कोई शख्स अपने हलाल माल में से जानवर खरीदकर ज़बह करता है और अल्लाह रसूल की रजा की खातिर उस जानवर के गोश्त को ऐसे गरीबों के घरों में जाकर तकसीम करता है कि जिनके बच्चे पूरा साल गोश्त ना खा सके थे, जिन्होंने सारा साल गोश्त का मुंह भी नहीं देखा था, तो जरा सोचिए कि ऐसे शख्स पर अल्लाह तबारक व तआला कितना राजी होगा। क्या ऐसे शख्स को देखकर मेरा रब मुस्कुराता नहीं होगा? क्या उसकी रहमत जोश में नहीं आती होगी? अल्लाह के जो बंदे सारा साल गोश्त ना खा सके, अब इस शख्स के हलाल माल की बदौलत उन्हें गोश्त नसीब हुआ तो यकीनन अल्लाह तबारक व तआला ऐसे शख्स से बेहद राजी होता है। हमारे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि गरीबों की मदद किया करो, गरीबों को खाना खिलाया करो। मेरे नबी ने फरमाया,
اے صحابہ، جب تمہیں ایسا معلوم ہو کہ تمہارا دل سخت ہو چکا ہے تو پتھر دل کو نرم کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ ہے غریبوں مسکینوں کو اللہ کی راہ میں کھانا کھلانا۔ لہٰذا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی یہی فرمایا کہ جب کوئی شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں قربانی پیش کرتا ہے اور غریبوں اور مسکینوں کو اپنے جانور کے گوشت میں سے گوشت کھلاتا ہے تو پہلا انعام تو اسے یہ ملتا ہے کہ اس کے مال و دولت سے اللہ تبارک و تعالیٰ برکت کو ختم نہیں کرتا بلکہ بڑھا دیتا ہے۔ دوسرا انعام یہ دیتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قربانی کرنے والے شخص کے تمام گناہوں کو اپنے فضل اور کرم کا معاملہ فرما کر مٹا دیتا ہے۔ لہٰذا جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں جانور قربان کرتا ہے تو اس کے پچھلے تمام گناہوں کو مٹا کر اسے پھر سے پاک و شفاف بنا دیتا ہے، کیونکہ یہی ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان بھی ہے کہ قربانی کے جانور کے گلے سے نکلنے والے خون کا پہلا قطرہ زمین پر بعد میں گرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس شخص کے تمام گناہوں کو پہلے مٹا دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ قربانی کرنے والے شخص کے لیے تیسرا انعام جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے اسے دیا جائے گا وہ یہ ہے کہ قیامت کے دن ذبح کرنے والے شخص کے جانور کو اس کے پاس بھیجا جائے گا، یعنی جس جانور کو اللہ کی راہ میں قربان کیا گیا تھا تو وہ جانور اس کو ذبح کرنے والے مالک کے پاس بھیجا جائے گا اور وہ اس جانور پر سواری کرے گا تو یہ جانور پل صراط کے اوپر سے بجلی کی رفتار سے دوڑتا ہوا جنت کے اندر داخل ہو جائے گا۔ سبحان اللہ۔ اسی لیے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ قربانی والے جانور کو خوب کھلایا پلایا کرو اور اسے موٹا تازہ رکھا کرو، کیونکہ قیامت کے دن یہ تمہیں پل صراط سے گزارنے کا ذریعہ بنے گا اور اس پر سواری کر کے تمہیں جنت میں لے جانے کا سبب بنے گا۔ ناظرین کرام، اب یہ بھی جان لیجئے کہ مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جس گھر میں مال و دولت کے باوجود اور حیثیت و استطاعت کے باوجود جانور ذبح نہ کیا جاتا ہو تو وہ گھر، وہ مکان اپنے اندر رہنے والوں کے لیے بد دعائیں کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے شکوہ کرتا ہے اور گھر والوں کو مخاطب کر کے کہتا ہے کہ اے گھر والوں، جس طرح سے تم لوگوں نے استطاعت ہونے کے باوجود مجھے قربانی کی دولت و عظمت اور رحمت سے محروم رکھا ہے تو میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں بھی اپنی رحمت، دولت اور رزق سے یوں ہی سارا سال محروم رکھے۔ لیکن جس گھر میں، جس مکان میں قربانی کا جانور ذبح کیا جاتا ہے تو وہ گھر، وہ مکان اپنے اندر رہنے والوں کے لیے دعائیں کرتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس گھر کے مکینوں پر اپنی رحمت اور اپنا فضل و کرم عنایت فرماتا رہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو صاحب استطاعت ہیں انہیں قربانی کرنے کا جذبہ اور شوق عطا فرمائے، اور جو صاحب استطاعت نہیں ہیں انہیں قربانی کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔